हालेलुया, प्रेज गॉड, प्रेज गॉड। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका कि आपने अपना वक्त निकाला। मैं आप सबका बहुत मशकूर हूँ कि आज के इस खूबसूरत वक्त में हम सब मिलकर खुदा के नाम को जलाल देंगे। मैं भाई विशाल का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मलेशिया से हमें ज्वाइन किया है। पास्टर सनी आमून जो कि लाहौर से हमारे साथ जुड़े हुए हैं और खुदा के खादम हैं। और मैं शुक्र करता हूँ डॉक्टर रशीद गिल साहब का जिन्होंने कनाडा से रेगुलर हमें ज्वाइन किया हुआ है। और अनलेस के इन्होंने किसी और चर्च में या कहीं पर एज ए गेस्ट स्पीकर कलाम की खिदमत ना करनी हो तो अदरवाइज ये हमेशा हमारे साथ जुड़े रहते हैं। मेरी प्यारी बहन जो कि वर्शिपर हैं, खुदा के कलाम की खिदमत जो है वर्शिप के जरिए करती हैं, रूथ जो कि इंडिया से उन्होंने हमें ज्वाइन किया हुआ है। मेरे बहुत ही प्यारे मोअज़्ज़ज़ भाई अनिल जावेद जिनको खुदा ने आवाज का तोड़ा दिया है, पेशावर से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। मेरे बहुत ही प्यारे हम खिदमत भाई नदीम आफ्ताब जो कि मलेशिया से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। मेरे प्यारे भाई सरफराज गिल साहब वो भी मलेशिया से जुड़े हुए हैं। और मोहतरम खुदा के खादम पास्टर लखवीर साहब जिन्होंने इंडिया से हमें ज्वाइन किया हुआ है। मेरे बहुत ही प्यारे भाई अवैस मसीह जो कि कुवैत से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। और इसी तरह मेरी प्यारी बहन पिंकी जो इंडिया से हमारे साथ। मैं आप सबका फर्दन फर्दन शुक्रिया अदा करता हूँ। और आज की इस खिदमत में मैं एक हवाला पढ़ना चाहूंगा जो कि मेरे बहुत से फेवरेट हवालों में से एक हवाला है। बाइबल खुदा का जिंदा कलाम है। पैदाइश से मुकाशफा तक इसका एक एक लफ्ज हमारा फेवरेट है क्योंकि इसमें जिंदगी है और निजात है और ये खुदा के मुंह का कलमा है। लेकिन बहुत से ऐसे हवाले हैं जो यीशु मसीह की खूबसूरत अक्कासी पेश करते हैं और हमें सोचने पर मजबूर कर देते हैं कि वो मुसव्वर जिसने इस खूबसूरत किताब के अंदर इंसान की निजात का नक्शा खींचा है कैसा खूबसूरत होगा। हिजकिय्येल की किताब उसका 47 बाब, गो कि ये पूरा बाब बड़ा गहरा मुकाशिफा रखता है। मैं सिर्फ 2 आयात पढ़ूंगा और इसके साथ मैं कोशिश करूंगा कि चंद एक आयात जो कि पैदाइश की किताब में से पहले विर्द किया गया उनमें से कुछ एक्सप्लेनेशन हम देखें कि खुदा का कलाम हमें कैसे सिखाता, समझाता, बताता और दिखाता है कि इंसान की निजात क्या है और कैसे होनी चाहिए। तो खुदा के जिंदा कलाम में यूं मरकूम है हिजकिय्येल उसका 47 बाब और उसकी 9वीं और 10वीं आयात। और यूं होगा कि जहां कहीं ये दरिया पहुंचेगा हर एक चलने फिरने वाला जानदार, हर एक जानदार। और एक जगह दाऊद ये बात लिखता है कि हर मुतनफ्फिस खुदा की हम्द करे। तो आप जानते हैं कि मुतनफ्फिस कौन होता है? जो सांस लेता है, जिसके अंदर जिंदगी का दम होता है। और यहां पर यह लिखा है कि जहां कहीं ये दरिया पहुंचेगा हर एक चलने फिरने वाला जानदार जिंदा रहेगा और मछलियों की बड़ी कसरत होगी क्योंकि ये पानी वहां पहुंचा और वो शीरी हो गया। बस जहां कहीं ये दरिया पहुंचेगा जिंदगी बख्शेगा। बहुत पावरफुल ये हवाला है। इसकी एक्सप्लेनेशन अभी हम देखते हैं और देखते हैं कि खुदा का कलाम हमें इसके वसीले से क्या सिखा रहा है, क्या बताना चाहता है। आइए अपने सरों को झुकाएं, एक छोटी सी दुआ हम करेंगे। जलाल कमाल हशमत और बुजुर्गी के बादशाह यसु मसीह नासरी के वसीला से हमारे बाप पिता तेरा शुक्र करते हैं कि इस वक्त तूने हमें अपने रूहुल कुद्स के साया में किया। मैं तेरी मिन्नत करता हूं कि आज अपने कलाम का गहरा मुकाशफा हम पर खोल ताकि हम यस्सु को देखें और निजात को हासिल करें। खुदा का रूहुल कुद्स हमारी मदद करे। आमीन आमीन। हमने हवाले में एक दरिया का जिक्र देखा है। इस दरिया का जिक्र बाइबल में स्टार्ट से शुरू होता है और मुकाशिफा तक जाता है। पैदाइश में हमने इस दरिया को देखा
اور ابھی ہم اس میں سے دیکھیں گے، سیکھیں گے، پڑھیں گے، سنیں گے، سمجھیں گے اور اس تصویر کا سکیچ اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں گے جو ہمیں نجات دینے کے لیے مقرر کر دیا گیا انسان کی تخلیق سے پہلے۔ اور مکاشفہ میں ہم اس دریا کو دیکھتے ہیں۔ یہ دریا تھرو آؤٹ بائبل، پیدائش سے مکاشفہ تک چل رہا ہے۔ یہ دریا 4 سمتوں میں بہتا ہے، 4 دشاؤں میں تقسیم ہو جاتا ہے، یعنی پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لیتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ اس دنیا کی 4 ہی سمتیں ہیں، 4 ہی دشائیں ہیں جن میں یہ دریا بہتا چلا جاتا ہے اور ہر ایک چیز کو اپنی لپیٹ میں لے لیتا ہے۔ اور یہ دریا خود خداوند یسوع المسیح ہے، زندہ خدا کا اکلوتا بیٹا، اور یہ دریا جہاں کہیں پہنچتا ہے یہ زندگی بخشتا ہے۔ پیدائش کی کتاب میں اس دریا کی 4 ندیوں کے نام اور ان کے کام بھی بیان کیے گئے ہیں۔ اگر ہم ان کو غور سے پڑھیں، مکاشفہ میں پہلے باب کی 15 آیت کے اندر لکھا ہوا ہے کہ جب یوحنا عارف نے یسوع مسیح کو دیکھا تو وہ اس کو پہچان گیا، اور اس نے لکھا کہ اس کی آواز بہت سے پانیوں کے شور کی مانند تھی۔ یہ دریا زندگی کا دریا ہے۔ یہ دریا سکھار کے کنویں پر عورت سے کہتا ہے اگر تم مجھ سے مانگتی تو تو پھر پیاسی نہ رہتی، تیرے اندر سے ندیاں جاری ہو جاتی۔ یہ دریا العلم بیان کرتا ہے کہ جو کوئی پیاسا ہے میرے پاس آئے اور مفت آب حیات لے۔ یہ دریا پیدائش سے مکاشفہ تک چل رہا ہے۔ اس دریا کی 4 ندیاں ہیں۔ پیدائش کی کتاب اس کے 2 باب کی 10ویں آیت میں یوں مرقوم ہے، اور عدن سے، عدن خدا کا باغ ہے، عدن سے ایک دریا باغ کے سیراب کرنے کو نکلا اور وہاں سے 4 ندیوں میں تقسیم ہوا۔ پہلی ندی کا نام فسون ہے۔ فسون ایسا دریا جو صرف اپنے بہاؤ کے اندر نہیں بلکہ اپنے سے باہر بھی بہتا ہے، اپنے کناروں سے دور نکل جاتا ہے۔ قدیم مصر میں لوگ دریائے نیل کی پرستش کیوں کرتے تھے؟ کیونکہ جب ان کی کھیتی باڑی کا سیزن یا موسم شروع ہوتا تھا تو دریائے نیل اپنے کناروں سے بھی باہر بہ کر ان کے کھیتوں کو سیراب کرتا اور ان کو زندگی دیتا تھا۔ آج فیسون جو عدن میں یسوع مسیح کو ریپرزینٹ کرتا ہے وہ اپنی حدوں سے باہر نکلتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ مجھے اور جگہوں پر بھی جانا ہے کیونکہ میں اسی لیے نکلا ہوں۔ بس جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا۔ یہ دریا اپنے سے باہر بہتا ہے، اور پھر لکھا ہے پیدائش میں 4 ندیوں میں تقسیم ہوا۔ پہلی کا نام فسون ہے جو حویلا کی ساری زمین کو جہاں سونا ہوتا ہے گھیرے ہوئے ہے۔ سونا قیمتی چیز کو، خدا کے شایان چیز کو پیش کرتا ہے۔ قدیم زمانوں میں خدا کو کچھ پیش کرنے کے لیے سونے سے بہترین کوئی تحفہ ہوتا ہی نہیں۔ سونا ہماری زندگیوں کو ظاہر کرتا ہے۔ یسوع مسیح نے کہا جو کیسر کا ہے کیسر کو، جو خدا کا ہے خدا کو دو۔ تو خدا کا کیا ہے؟ اس سکے پر کیسر کی شبیہ تھی، وہ کیسر سے تعلق رکھتا تھا۔ ہم خدا کی شبیہ ہیں، ہم اپنے آپ کو خدا کے حضور پیش کرنے کے لیے موجود ہیں۔ اور پھر لکھا ہے کہ وہاں کا سونا چوکھا ہے، خالص ہے، کندن ہے، ہر طرح کی میل ملاوٹ سے پاک ہے۔ یہ کیسا سونا ہے؟
جو ہم خدا کو پیش کر رہے ہیں، جس میں حسد بھی ہیں، جھگڑے بھی ہیں، عداوتیں بھی ہیں، خود نمائی بھی ہے، خود پیشی بھی ہے، اپنے گن گائے جا رہے ہیں، ایسا کوئی ہدیہ خدا کو پسند نہیں۔ لیکن جو دریا یسوع مسیح ہے وہ اپنے سے باہر اور قوموں کو بھی لپیٹتا جاتا ہے اور ہماری زندگیوں کا میل دور کرنے کے لیے ہماری زندگیوں میں آتا ہے۔ جب ہم اس دریا میں نہا لیتے ہیں تو پھر ہم چوکھے سونے کی مانند ہو جاتے ہیں۔ پھر آگے لکھا ہے، اور اس زمین کا سونا چوکھا ہے اور وہاں موتی اور سنگے سلیمانی بھی ہیں، اور دوسری کا نام جہون، دوسری ندی کا نام جہون ہے، ایک دریا ہے جو پوری دنیا کی ہر سمت میں بہ رہا ہے اور جہاں کہیں جا رہا ہے اپنی خوبصورتی دکھا رہا ہے۔ اور دوسری ندی کا نام جہون ہے جو کوش کی ساری زمین کو گھیرے ہوئے، اور کوش کے جو دریا ہے وہ بڑی تیزی سے پہاڑوں سے اس طرح پریشر کے ساتھ پانی گزرتا ہے کہ اپنی لپیٹ میں ہر چیز کو لے کر نکل جاتا ہے۔ اور جہون کی ندی، جہون کا مطلب ہی یہ ہے تیزی سے بہنے والا دریا۔ یہ دریا اس تیزی سے بہتا ہے کہ زندگیاں بدل جاتی ہیں۔ انسان تیزی سے نہیں چلتا، لیکن یسوع مسیح فی الفور کام کرتا ہے، فی الفور، ایک دم سے۔ اس نے زکئی سے یہ نہیں کہا کہ میں کل تیری طرف آؤں گا، اس نے کہا آج مجھے تیرے ہاں۔ کلام میں لکھا ہے اگر آج اس کی آواز سنتے ہو۔ صلیب پر یسوع نے ڈاکو سے کہا تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ ہم انتظار کرتے ہیں کہ کل جائیں گے، پرسوں جائیں گے، پھر کبھی موقع دیکھیں گے، لیکن خدا تیزی سے کام کرتا ہے، وہ ہماری زندگیوں کو بڑی تیزی سے بدلتا ہے۔ اس نے صرف 3 سال کے اندر اندر پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، صرف 3 سال۔ ہم دیکھتے ہیں بائبل کے اندر ایسے ایسے انبیاء بھی ہیں جنہوں نے 120 برس تک منادی کی، لیکن سوائے اپنی فیملی کے کسی کو نہ بچا سکے۔ صدیوں منادی کرنے کے باوجود کچھ نہیں ہوتا، لیکن یسوع مسیح نے صرف 3 سال کی خدمت میں پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ وہ ہمیشہ تیزی سے کام کرتا ہے، اور یہ دریا زندگی بخشنے کے لیے آج بھی اسی تیزی سے کام کر رہا ہے۔ لوگ کہتے ہیں یسوع مسیح ہسٹری ہے، ہسٹری وہ ہوتا ہے جو مر جاتا ہے، یسوع مسیح خبر ہے جو آج بھی زندہ ہے۔ فرشتہ نے آ کر کہا دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی خبر، بشارت سناتا ہوں، وہ زندگی ہے۔ پھر آگے لکھا ہے اور تیسری ندی کا نام دجلہ ہے جو اسور کے مشرق کو جاتی ہے، اور مشرق ہمیشہ زندگی بخشنے کے لیے ہے۔ مشرق سے، پورب سے ہمیشہ زندگی ابھرتی ہے، اور دجلہ کا مطلب ہی ہے ہمیشہ بہنے والا دریا، ہمیشہ زندہ رہنے والا دریا، ہمیشہ زندگی بخشنے والا دریا۔ اور یہ دریا کبھی سوکھتا نہیں ہے۔ کنویں سوکھ جاتے ہیں، ندیاں سوکھ جاتی ہیں، لیکن یہ دریا جو عدن سے نکلا ہے یہ کبھی نہیں سوکھتا، بلکہ یہ جس بھی ندی سے ملتا ہے اس کے اندر زندگی کی دھاریں، زندگی کے دھارے جاری کر دیتا ہے۔ بہت سے لوگ محض 3 انچ کے پانی میں کشتی چلانا چاہتے ہیں، لیکن یسوع مسیح یہ دجلہ دریا، یہ ان کو دعوت دیتا ہے کہ اس کے ساتھ مل کر زندگی بخش دریا بن جائیں۔ پطرس کے دوسرے خط کے دوسرے باب میں لکھا ہے وہ اندھے کنویں ہیں جو اپنی کشتی اپنے پانی میں چلانا چاہتے ہیں، اپنا نام کرنا چاہتے ہیں،
اور آپ کو پتا ہے کہ اندھے کنویں کیا ہوتے ہیں؟ وہ گھاس بھوس سے ڈھکے ہوتے ہیں. قافلے گرمی میں، شدت میں، تھکے ماندے کنووں کے پاس سے گزرتے جاتے ہیں اور انہیں پتہ نہیں ہوتا کہ یہاں پانی موجود ہے. وہ کسی کی پیاس نہیں بجھا سکتے. آج بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کے اندر پانی تو ہے لیکن وہ کسی کی پیاس اور تشنگی نہیں مٹا سکتے، بجھا سکتے. اگر آپ کے اندر زندگی ہے تو لوگوں کی پیاس اور تشنگی کو بجھائیں. یہی انسان کا فرض کلی ہے. اور ہم ان کو دعوت دیتے ہیں کہ ہمیشہ بہنے والے دریا کے پاس آئیں. اور یسوع کی خوشخبری ہمیشہ کے لیے ہے، وہ موسمی یا وقتی نہیں. اور یہ دریا کہتا ہے کہ میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں. دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں، کیونکہ یہ ہمیشہ بہنے والا دریا ہے. پھر لکھا ہے ایک چوتھی ندی ادھر سے نکلتی ہے، اور چوتھی ندی کا نام فرات ہے. اور فرات کا مطلب ہے خوبصورتی سے بہنے والا دریا. بعض اوقات ہماری زندگیاں خوبصورتی کی بجائے خوفناک صورت اختیار کر لیتی ہیں. لوگ ہم سے رابطہ کرنا نہیں چاہتے، ڈرتے ہیں. لیکن یسوع مسیح کی زندگی میں خوبصورتی ہے. مصیبت میں انسان خوبصورتی چھوڑ دیتا ہے، لیکن یسوع مسیح جتنی مصیبت سے گزرا وہ اور زیادہ خوبصورت ہوتا گیا، حتیٰ کہ صلیب پر اپنی آخری مصیبت میں اس کی خوبصورتی کی انتہا دیکھے کہ اس نے ڈاکو سے بھی کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. اس نے ان لوگوں سے کہا کہ باپ ان کو معاف کر کیونکہ نہیں چاہتے. یہ خوبصورتی ہے المسیح کی. لیکن ہم تھوڑی سی آزمائش میں اپنی خوبصورتی کو کھو دیتے ہیں. یاد رکھیں کہ انسان اپنی خوبصورتی ڈھونڈتا ہے، لیکن یہ وقت ہے کہ ہم یسوع کی شہرت کو بیان کریں. ایک چھوٹی سی کہانی سے آپ کو شاید اس بات کا اندازہ ہو کہ یسوع مسیح کتنا خوبصورت ہے اور اس کی خوبصورتی ہماری زندگی میں کس قدر اہمیت کی حامل ہے. ایک بادشاہ تھا. میں چاہوں گا کہ آپ چشم تصور میں ایک لمحہ کا آنکھیں بند کر کے اپنے آپ کو سمجھیں کہ وہ بادشاہ ہم ہیں. کیونکہ ہر انسان اپنی دنیا، اپنی فیملی، اپنے حالات، اپنے خاندان اور اپنے خیالات کے اندر خود سے ایک ہیرو اور خود ہی کا مرکز ہوتا ہے. وہ خود کی دنیا کا بادشاہ ہوتا ہے. اور ایک بادشاہ تھا جس کی بدصورتی کا یہ عالم تھا کہ اس کی ایک آنکھ نہیں تھی، اس کا ایک بازو بھی نہیں تھا اور اس کی ایک ٹانگ بھی نہیں تھی. لیکن اس ساری اب نارمیلٹی کے باوجود وہ بادشاہ خود کو بڑا خوبصورت سمجھتا تھا. وہ خود کو کچھ سمجھتا تھا. ایک دن اس نے اپنے ملک کے سارے مصوروں کو بلایا اور ان سے کہا کہ یہ دیکھو میرے خاندان کے بادشاہوں کی تصویریں ایک سے بڑھ کر ایک خوبصورت ہے. اب میں چاہتا ہوں کہ میری ایک خوبصورت سی بڑی تصویر بناؤ جو ان تصویروں کے بیچ میں لگے اور سب سے زیادہ پاورفل اور خوبصورت دکھائی دے. اب سارے مصور ڈر گئے، گھبرا گئے کہ اس بادشاہ کی ہم کیا صورت اور کیا شبیہ اور کیسی تصویر بنائیں جس کی نہ ایک آنکھ ہے، نہ ایک بازو ہے، نہ ایک ٹانگ ہے. اور ان خوبصورت جاہو جلال والے بادشاہوں کے درمیان وہ کہتا ہے سب سے خوبصورت لگے. مصور ڈر گئے، بہت سے مصوروں نے انکار کیا اور اس بادشاہ نے ان مصوروں کو قتل کرا دیا، ان کی گردنیں کٹوا دی. ایک انجان مصور نے ملک کے اس ماتم کا، اس آہو نالا کا حال سنا اور وہ ہمدردی سے بھرا ہوا بادشاہ کے پاس آیا اور بادشاہ سے کہا کہ بادشاہ میں تیری تصویر بنانے کو تیار ہوں.
बादशाह ने कहा ठीक है, लेकिन याद रखना कि मेरी तस्वीर इन सब बादशाहों की तस्वीर से ज्यादा खूबसूरत और ज्यादा चाहो चलाल वाली हो। उसने कहा कोई बात नहीं। उस शख्स ने 3 दिन मांगे और 3 दिन के बाद एक बहुत बड़ी तस्वीर उस बादशाह की बनाकर उन बादशाहों के दरमियान लगाकर ऊपर पर्दा लगा दिया और बादशाह से कहा कि आइए पर्दा उठाइए और देखिए अपनी खूबसूरती को। बादशाह ने तस्वीरों के बीच में अपनी सबसे बड़ी तस्वीर का पर्दा हटाया और हैरान हो गया कि वो उसकी तस्वीर सब बादशाहों से खूबसूरत थी और उसमें कहीं भी कोई भी मुबालगा नहीं था, इसलिए कि उस मुसव्वर ने उस बादशाह की खूबसूरती को खोजा और उसने बादशाह की साइड पोज की घोड़े पर तस्वीर ऐसे बनाई कि जैसे एक साइड बादशाह की नजर आ रही है, घोड़े पर बैठे, एक टांग और एक बाजू जिसमें उसने तीर खींचा हुआ है और जो आंख उसकी नहीं थी वो ऐसे है कि उसने आंख बंद करके तीर चलाना चाह रहा है। ये एक्शन फिगर इस खूबसूरती से बनी थी कि ना तो कटा हुआ हाथ नजर आ रहा था ना कटी हुई बाजू, और जो आंख नहीं थी वो भी इस तरह थी जैसे बंद करके एक आंख से तीर चलाकर निशाना बांधने की कोशिश की जा रही। अजीजों, इस कहानी का मकसद ये है कि वो हमारी जिंदगियों का जो बादशाह है वो हम खुद हैं, जो गुनाहों के बायस बदसूरत तरीन है, लेकिन यीशु मसीह ने हमारे अंदर खूबसूरती को खोजा अपने लहू के फन से, अपने लहू की खूबसूरती से, और उसने हमारी सारी बदसूरती की दस्तावेज मिटा डाली और हमें नया करके लेपालक होकर खुदा के फरजंद बना दिया। याद रखें कि हमें अपनी खूबसूरती खोजने की बजाय मसीह की खूबसूरती को खोजना ज्यादा जरूरी है, क्योंकि जब वो मिल जाएगा तो वो हमारी जिंदगी की बदसूरती को खूबसूरती में बदल देगा। एक खूबसूरत औरत थी, फाहिशा थी, और एक अंधे की हसरत थी कि वो उस औरत को देखे, और वो जब भी उस औरत के घर के पास से गुजरता सदा लगाता, काश मेरी आंखें होती, मैं तेरी खूबसूरती को देखता जिसके चर्चे मैं शहरों में सुनता। और वो औरत बड़ी खुश होती थी और कई सालों से ये उस भिखारी की सदा की मुंतजिर रहती थी, और हर रोज वो शख्स बिला नागा कई सालों से उसके दरवाजे के पास आकर ये सदा लगाता और वो खुश होती। एक दिन ऐसा हुआ कि वो अपनी खिड़की में से देख रही थी और उसने देखा कि वो भिखारी उधर से गुजरा, लेकिन इस बार उसके हाथ में लाठी नहीं थी, बल्कि वो आंखों से देख रहा था और वो अंधा नहीं था। उसने एकदम से दरवाजा खोल दिया और अपनी खूबसूरती सामने खड़ी हो गई उसके कि शायद ये मुझे अब देख ले, लेकिन ना तो उसने उसकी तरफ आंख उठाकर देखा और ना ही आवाज लगाई। उस औरत ने उसको पुकार कर कहा कि मांगने वाले रुक जा। उसे कहा बोल। उसे कहा तू कई सालों से मेरी खूबसूरती का मुंतजिर था और सदा लगाता था, आज मैं देखती हूं कि तेरी आंखें हैं, लेकिन तो भी तू मेरी खूबसूरती का मुंतजिर नहीं। उसने कहा हाँ, इसलिए कि आज मुझे वो मिल गया है जो तुझसे भी ज्यादा खूबसूरत है, जिसने मेरी आंखें खोल दी, और वो यीशु मसीह है। यह है वो दरिया जो हमारी जिंदगियों को खूबसूरत बनाता है, खूबसूरती से बहने वाला दरिया। लेकिन इस दरिया की गहराई को हासिल करने से पहले यह दरिया हमें मापता है, हमें जांचता है, हमें परखता है, हमारी वफादारी को देखता है। हम इस दरिया के साथ साथ तो बहना चाहते हैं, लेकिन हमारी वफादारी कहां है? हिजकिय्याह का जो हवाला मैंने आपके सामने पढ़ा, हिजकिय्याह 47 बाब के अंदर, वहां पर इस हवाले को
हम सही तरीके से समझ सकते हैं कि इस खूबसूरती को नापने से पहले हमें अपने आप को मापना है। पहली आयत में लिखा है 47 बाब की हिजकिय्याल, फिर वो मुझे हैकल के दरवाजा पर लाया और क्या देखता हूं कि हैकल के आस्ताना के नीचे से पानी मशरिक की तरफ निकल रहा है। और फिर अगर हम देखें तो तीसरी आयत में लिखा है, और उस मर्द ने जिसके हाथ में पैमाइश की डोरी थी मशरिक की तरफ हाथ बढ़ाकर 1000 हाथ नापा और क्या किया, हिजकिय्याल को उसमें से चलाया, उस पानी में से उसको गुजारा। अजीजों, इस दरिया की खूबसूरती से पहले हमें उस पानी की गहराई तक पहुंचना है। और लिखा है कि जब 1000 हाथ हिजकिय्याल चला तो लिखा है पानी उसके टखनों तक था, यानी उसके पांव मुसीबतों में फंस रहे हैं। और याद रखें, जब वो चला था वो पथरीली जमीन थी, ऐसा दरिया था जिसके किनारे पर सिर्फ और सिर्फ पत्थर थे, कंकर थे, बजरी और रेत थी, जिन पर नंगे पांव चलने से भी पांव जख्मी होते हैं। लेकिन फरिश्ता ने उसे और नापा, 1000 हाथ और, वो 1000 हाथ और चला। फिर पानी उसके टखनों से बढ़कर उसके घुटनों तक बढ़ा, लेकिन फिर भी वो नहीं रुका। उसने कहा और गहराई में जा। वो और गया, उसकी कमर तक आ गया पानी। लेकिन हिजकिय्याल की वफादारी के वो यहां से भी वापस नहीं गया। ये मुसीबतों का शुरू था। उसके पांव पहले मुसीबतों में फंसे, फिर घुटनों तक वो धंस गया मुसीबतों की दलदल में, फिर कमर तक। लिखा है कि एक वक्त ऐसा आया वो नापता रहा कि पानी उसके गले तक पहुंच गया। मुसीबतों में इस कदर जकड़ा गया। और यह वो आलम था जब दाऊद ने कहा था कि मेरी जान देती खुदा बंदा आ पहुंचे आ पानी धुएं बचा। ये वो आलम है जहां पर खुदा के खादम भी कहते हैं कि खुदावंद अब तू हाथ बढ़ा ले, और खुदा कभी हाथ नहीं छोड़ता। देख, मैं तुझसे हरगिज दस्तबरदार ना हूंगा और कभी तुझे ना छोड़ूंगा। और लिखा है कि वो तैरने लगा। आप ये हवाला पढ़ सकते हैं, बड़ा खूबसूरत हवाला है। मुसीबतें इतनी बड़ी, मुश्किलें इतनी बड़ी कि आसान हो गई। जब हम खुदा के साथ चलते हैं तो फिर खुदा खुद टेक केयर करता है हमारी, वो खुद हमारी हिफाजत करता है, वो हमारा हाथ पकड़ लेता है, वो हमें डूबने नहीं देता। शर्त ये है कि हम उस पर फोकस रखें। पतरस चिल्लाया, खुदावंद मुझे बचा, मैं डूब चला। यीशु ने उसको हाथ बढ़ाकर थाम दिया। आपको कैसे ना थामेगा मुसीबतों में, मुश्किलों में, लेकिन जरूरत है कि अपने अंदर उसकी खूबसूरती को ढूंढें। और फिर अगर आप वापस दोबारा पढ़ें इस हवाले को, मजीद आगे जाएं, तो लिखा है कि फिर जब वो नाप चुका और मैं तैरने लगा तो फिर वो मुझे वापस लाया। यह उसकी जिंदगी का एक ऐसा दौर था जिसमें उसने खुदा के कलाम की खिदमत की। बंजर जमीन से कहीं पर भी कोई फल नजर नहीं आता था, महज कंकर और पत्थर और कांटे और पांव में चुभने वाले पेबल्स थे। लेकिन वो चलता रहा, चलता रहा और चलता रहा। लेकिन अब जब वापस आया तो लिखा है कि जब उसने देखा तो दरख्तों की कसरत थी, और दरख्तों की कसरत आपकी खिदमत का फल है। ये मत सोचें कि मुझे 10 साल हो गए खिदमत में, 20 साल हो गए, कुछ हासिल हसूल नहीं है। आपको नहीं पता कि आप बोने वाले हैं, बोते जा रहे हैं, बोते जा रहे हैं, बढ़ाना उसने है। जब आप पीछे मुड़कर देखेंगे, 20 साल पीछे जब आपने स्टार्ट किया था और आज आप वहां पर नहीं हैं, कहीं ना कहीं फल मौजूद है। और इस बात के लिए अलमसीह की खूबसूरती को तलाश करना जरूरी है, जो आपका साथ कभी नहीं छोड़ेगा। सिर्फ यीशु अल मसीह
आलमगीर निजात का मंबा है, जो पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लेकर उसकी बदसूरती को खूबसूरती में बदल देता है। मेरे अजीजों, मैं आपसे यही चाहूंगा कि अपनी खूबसूरती, अपने जाहो जलाल, अपनी बढ़ोतरी, अपनी पेश करने की सलाहियतों को छोड़कर यसु अल मसीह की खूबसूरती को ढूंढो, तो सब कुछ खूबसूरत हो जाएगा। खुदा आपको बरकत दे। हालेलुया।